अस्सलाम वालेकुम। मैं होम्योपैथिक डॉक्टर इरम भट्ट, वाइस चेयरपर्सन CUH पाकिस्तान। आज का जो हमारा टॉपिक है वो हमारी मेडिसिन कॉलीफॉस है। असाबी मेडिसिन जो है हमारी, यानी कि वो अद्वियात जो हमारे नर्वस सिस्टम में काम आती हैं, नर्वस सिस्टम की कमज़ोरी में काम आती हैं, जिनको हम नर्वस मेडिसिन कह सकते हैं या रेमेडीज़ कह सकते हैं। कॉलीफॉस जो है इन तमाम अब असाबी अद्विया की सरदार है, टॉप रेमेडी है। जहाँ कहीं असाबी कमज़ोरी का जिक्र आएगा वहाँ पर कॉलीफॉस आएगी। एक बात तो ये ذہن में रखने वाली है कि जहाँ कहीं काली का नाम आएगा वहाँ पर वीकनेस लाजमी तौर पर आएगी। जिस मेडिसिन के साथ काली लगेगा वहाँ पर आप समझ लीजिए कि कमज़ोरी लाजमी तौर पर पाई जाएगी। और कॉलीफॉस जो है ये हमारी वो मेडिसिन है जो हमारे नर्वस सिस्टम की वीकनेस में बहुत ही कामयाबी के साथ इस्तेमाल की जाती है। दिमागी कमज़ोरी हो, जिस्मानी कमज़ोरी हो, असाबी कमज़ोरी हो। अब ये दिमागी, जिस्मानी और असाबी कमज़ोरी अगर ये कसरत मुबाशरत की वजह से आ रही है, मुश्तनी की वजह से आ रही है, एक्यूट डिजीज़ की वजह से आ रही है, बहुत ज़्यादा आपने फिज़िकल या मेंटल वर्क कर लिया उसकी वजह से आ रही है, बहुत ज़्यादा ज़िंदगी में आपके गम हैं या आप जज्बाती तौर पर बहुत पुरजोश हैं और बड़ी जल्दी आप मामलात को जो है अपने ऊपर ले लेते हैं और आपके जज्बात में हलचल मच जाती है। तो जज्बात, ये मैं सेंसेशन फिजिकल नहीं कह रही हूँ, यानी कि जो सेक्सुअल सेंसेशन है मैं उसकी बात नहीं कर रही हूँ कि आपके जज्बात में जो हलचल मचती है, ये असरात कबूल करने के हवाले से कि आपको कोई भी जज्बाती, आपने अगर कोई सीन देखा है तो आपके असाब के ऊपर असर पड़ गया, आपने कोई जज्बाती मामला देखा उसकी वजह से आपके असाब के ऊपर असर पड़ गया, या आपने कोई जज्बाती तहरीर पढ़ी उसकी वजह से आपके असाब जो हैं वो एकदम मुतासिर हुए, तो वहाँ जो है हम कॉलीफॉस को इस्तेमाल करते हैं। कॉलीफॉस जो है ये उन बच्चों की भी दवा है जो इम्तहान में मेहनत नहीं कर सकते या इम्तहानों के अलावा भी मेहनत नहीं कर सकते। हमारे एक सीनियर डॉक्टर्स थे, उन्होंने अपने बच्चों को बचपन में कॉलीफॉस का इस्तेमाल करवाया। माशाल्लाह माशाल्लाह, मैं जब उनकी फैमिली को देखती हूँ तो मुझे अजीब सी एक खुशी होती है। वो होम्योपैथिक डॉक्टर थे, अल्लाह ताला उन्हें जन्नत नसीब करे। वो गाहे बगाहे अपने बच्चों को कॉलीफॉस खिलाया करते थे। माशाल्लाह, एक बेटा इंजीनियर बन गया, एक बेटा डॉक्टर बन गया, एक बेटा, बाकी जो बच्चे हैं उन्होंने MA M.Ed कर लिया, कोई स्कूल में प्रिंसिपल हो गया, कोई कॉलेज में पढ़ाता है। यानी उनकी फैमिली जो है माशाल्लाह हर हवाले से तालीमी एतबार से सरे फहरिस्त ही है। और उनकी फैमिली के लोग मुझे ये बात बताया करते हैं या बताया करते थे कि हमने बचपन में कॉलीफॉस का इस्तेमाल बहुत ज़्यादा किया है, कि हमारे वालिद साहब जो थे वो हमारे मुंह में अक्सर कॉलीफॉस जो है 6X में या 12X में जो है वो हमारे मुंह में डाल दिया करते थे और कहते थे कि इससे दिमाग मजबूत होता है और याददाश्त बेहतर होती है, जहन चलता है। तो मैं जब उनकी फैमिली को देखती हूँ तो मुझे कॉलीफॉस के जो है सम्राट जो हैं उनकी पूरी फैमिली में नज़र आते हैं माशाल्लाह। तो वो बच्चे जो मेहनत नहीं कर पाते, वो बच्चे जो ذہنی तौर पर कुंद हैं, वो बच्चे जिनका पढ़ाई में दिल नहीं लगता, वो बच्चे जो अपना सबक याद नहीं कर पाते, वो बच्चे जिनको दिमागी मेहनत करना एक अजाब लगता हो, वहाँ पर आप कॉलीफॉस को इस्तेमाल करवा सकते हैं। कॉलीफॉस बेसिकली तो नर्वस सिस्टम की मेडिसिन है और हमारा दिमाग जो है वो नर्वस सिस्टम से रिलेटेड करता है, लेकिन इसके साथ कॉलीफॉस में जिस्मानी कमजोरी भी पाई जाती है। जैसा कि मैंने आपको कहा कि जहां कहीं भी काली का लफ्ज आएगा वहां पर कमजोरी लाजमी तौर पर पाई जाएगी। अब जितनी भी आप अपना मटीरिया मेडिका देखें उसमें काली के नाम से जितनी भी अद्वियात है आपको उनमें कमजोरी लाजमी तौर पर मिलेगी। ये यानी काली की जो फैमिली है इसकी एक खासियत है। कॉलीफॉस के जो पेशेंट होते हैं ना, इनको मामूली काम भी जो है ना एक हैवी टास्क लगता है। यानी उन्हें लगता है कि आपने उन्हें छोटा सा एक काम कह दिया और उन्हें लगेगा कि आपने पहाड़ खोदने को कह दिया। यानी वो जिस्मानी काम से और दिमागी काम दोनों से जी चुराते हैं और इनमें मेंटल और फिजिकल प्रोस्ट्रेशन पाई जाती है। अब प्रोस्ट्रेशन कहते हैं निढाल होना, यानी ये थोड़ा सा काम करेंगे तो ये निढाल हो जाएंगे, इनमें इतनी
طاقت نہیں ہوتی, یہ زیادہ سوچ بھی نہیں سکتے ہیں, دماغی طور پر ان کے اندر کمزوری پائی جاتی ہے, یہ فزیکلی بھی اتنا ایکٹیو نہیں ہوتے کہ چلو اگر دماغ نہیں چلتا تو فزیکلی ایکٹیو ہو جائیں, یہ فزیکلی بھی اتنا ایکٹیو نہیں ہوتے. تو جہاں کہیں دماغ سے ریلیٹڈ, نروس سسٹم سے ریلیٹڈ کوئی بھی مرض آئے گا, وہاں پر آپ نے کالیفاس کو نہیں بولنا. اب دیکھیے کہ کالیفاس جو ہے چونکہ دماغی کمزوری کی دوا ہے, نروس سسٹم کے ویک ہونے کی دوا ہے, لہذا فالج کی بہترین دوائیوں میں سے ایک دوائی ہے. اعصابی کمزوری کی وجہ سے اگر بچے رات کو بیڈ گیلا کر دیتے ہیں, پیشاب خارج ہو جاتا ہے ان کا, تو وہاں پر بیڈ ویٹنگ میں بھی ہم کالیفاس کو استعمال کرواتے ہیں. ٹائیفائڈ میں کالیفاس بہترین کام کرتی ہے. آپ اگر ٹائیفائڈ میں جبکہ پہانے جو ہیں بدبودار ہوں, سانس میں سے بھی بو آتی ہو, تو آپ ٹائیفائڈ میں کالیفاس کو استعمال کروائیے. ٹائیفائڈ میں کالیفاس جو ہے بہترین کام کرتی ہے. اس کے علاوہ میں یہ کالیفاس کا آپ کو ایک اور نمایاں پہلو بتا دوں, یا آپ کو میں کلینکل ایک ٹپ دے دوں کہ کالیفاس جو ہے نیند نہ آنے کی بہترین دوائیوں میں سے ایک دوا ہے. جہاں پیشنٹ جو ہمارے آ کے شکایت کرتے ہیں کہ انہیں رات کو نیند نہیں آتی ہے, تو وہاں جہاں ہم دوسری میڈیسن کا استعمال کرواتے ہیں, وہاں پر کالیفاس کو بھی استعمال کروایا جاتا ہے. ایسے لوگ کمزوری کی وجہ سے جن کے بال گرتے ہیں, آپ ان کو بھی کالیفاس استعمال کروا سکتے ہیں. بلکہ وہ پیشنٹ جو آپ کے پاس بالوں کے حوالے سے آئیں, وہاں پر آپ لازمی اپنی میڈیسن میں ایک میڈیسن جو ہے کالیفاس کو رکھیں. ان کے بال گرنا جو ہے بند ہو جائیں گے. ذہن مضبوط ہونے کی وجہ سے, دماغی قوت حاصل ہونے کی وجہ سے بال نہ صرف گرنا رکیں گے, بلکہ بال جو ہیں وہ نئے بھی آنا شروع ہو جائیں گے. تو کالیفاس جو ہے اس کی آپ اس کو اگر آپ سم اپ کریں تو کالیفاس جو ہے یہ آپ کی مینٹل فٹیگ, مینٹل پروسٹریشن, یعنی نڈھال ہو جانا جسمانی طور پر, دماغی طور پر, اعصابی کمزوری, جہاں اعصابی کمزوری کی وجہ سے کوئی بھی مسئلہ آ رہا ہے, راشا کی کیفیت آ رہی ہے, آپ کے ہاتھ کانپتے ہیں, آپ کی گرفت مضبوط نہیں ہے, آپ کے کندھے درد کر رہے ہیں, آپ کی کمر میں درد آ رہا ہے, یعنی آپ کا نروس سسٹم اتنا مضبوط نہیں ہے کہ آپ کسی بھی چیز کو سہ سکیں, آپ غم کو سہ سکیں, آپ جذبات کو سہ سکیں, آپ خوشی کو برداشت کر سکیں, وہاں آپ نے کالیفاس کو نہیں بولنا. اور اس کی جو ایک بہترین جو اس کی موڈیلٹی ہے وہ یہی ہے کہ جسمانی اور ذہنی مشقت جو ہے یہ پیشنٹ کی علامات میں اضافہ کر دیتی ہے. تو اعصابی دواؤں کی ٹاپ میڈیسن ہے, بہت ساری ہمارے پاس میڈیسن ہے. میں یہ نہیں کہتی کہ صرف کالیفاس ہی ہے, لیکن کالیفاس کا درجہ جو ہے وہ اعصاب کے حوالے سے, وہ ہماری میڈیسن جو نروس سسٹم کے اوپر کام کرتی ہیں, اس میں کالیفاس جو ہے ایک سردار میڈیسن کے طور پر جانی جاتی ہے. اور اگر آپ اپنے کلینک میں اس میڈیسن کو استعمال کروا کے دیکھیں تو آپ یقین جانیے آپ کو حیرت انگیز نتائج ملیں گے. ویک میموری کے حوالے سے, ویک مینٹل سمٹم جو ہمارے پاس آتے ہیں, دماغی کمزوری کے حوالے سے, یہ کہیں بھی آپ کو مایوس نہیں کرے گی. عام طور پر اس کی جو پوٹینسی استعمال کی جاتی ہے وہ آپ اس کو ایکس پوٹینسی میں استعمال کر سکتے ہیں, 6x میں, 12x میں, آپ اس کو 30 پوٹینسی میں بھی استعمال کر سکتے ہیں, 200 میں بھی کر سکتے ہیں. فالج جہاں پر آتا ہے, یہاں فالجی کیفیات آتی ہے, فالجی کمزوری آتی ہے, پیرالٹک ویکنس جسے کہتے ہیں, وہاں آپ اسے 1 m میں بھی استعمال کر سکتے ہیں, 10 m میں بھی استعمال کر سکتے ہیں. یہ میڈیسن انشاءاللہ آپ کو کبھی بھی ناکام نہیں کرے گی. شکریہ.